अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और खुश खुर्रम होंगे। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको खुश रखे और आपकी परेशानियों को दूर करे। ये कहानी एक साहिब ने मुझ तक भेजी है। मैं उन्हीं की ज़ुबानी आपकी खिदमत में पेश करूँगी। चलते हैं कहानी की तरफ। कहानी को आखिर तक लाज़मी सुनिएगा। मेरा नाम अख्तर है और मैं पिंडी का रहने वाला हूँ। मेरा काम पंक्चर का है जो सुबह से रात 1 या 12 तक खुला रहता है, क्योंकि मेरी वापसी लेट ही होती है। रात आते होटल से चाय के साथ एक सिगरेट पीना आदत है मेरी। ये बात 2017 के दिसंबर की 7 तारीख की है। मैं इसमें मामूल छुट्टी करने लगा तो एक कार रुकी आकर, जिसमें एक अकेला आदमी था। गाड़ी पास रुकी तो धीमे अंदाज में बोला, आप अख्तर पंचर वाले हैं? मैंने हैरत से जी कहा। रूबरू मगर 50 साल की उम्र का सेहतमंद आदमी काफ़ी मुखलिसाना अंदाज से पेश आया। और मैंने जल्दी से इसे कहा, साहब मेरा वक्त ख़त्म हो गया है। मगर वो ज़रा तहम्मुल से बोला, प्यारे दोस्त, हमारे लिए भी वक्त रुकना पड़ेगा। मुझे कुछ अजीब लगा मगर बर्दाश्त कर लिया। क्या आजिज़ाना अंदाज था। कहा, एक टायर का पंचर लगा दो, डिग्गी में पड़ा है। रात का सफ़र है, मेहरबानी होगी। मैंने बिना मुंह बनाए टायर निकाला और काम शुरू कर दिया। काम करते मेरी नज़र इसी पर बार बार अटक रही थी। न जाने क्यों, क्योंकि वो साफ सुथरा, तंदुरुस्त, खूबसूरत इंसान था और मुहज़्ज़ब गुफ्तगू कर रहा था। उसकी नज़रें मेरे काम पे थीं। मैंने खामोशी तोड़ते हुए कहा, साहब चाय पियेंगे? वो शख्स बिना सोचे बोला, मुझे गर्म दूध पीना है। मैंने साथ होटल पे फ़ोन करके दूध और चाय मंगवा ली। चाय आते ही जब तक मैंने सिगरेट से लगाई वो बिल्कुल खामोश था। रात के तकरीबन 1 बज गया था। आगे मार्केट में सिर्फ एक होटल खुला था, बाकी तमाम दुकानें बंद हो चुकी थी। चूँकि मैं साइकिल पे आता जाता था, मेरे घर 30-40 मिनट के फासले पर था। खैर चाय आई, दूध आया। जैसे मैंने इसे दूध का कप पकड़ाया, इस कदर गर्म दूध शफ शफ करके पीने लगा जैसे ठंडा पानी पी रहा हो। मैं हैरान हो गया मगर बोला नहीं। टायर चेक करने पर मालूम हुआ कि 2 जगह पंचर है। वक्त लगेगा, मुनासिब काम होगा, मगर दिमाग से बात ना गई। मैं चाय की 2 चुस्कियाँ ली। दूध जब ख़त्म कर गया था, मैं काम भी करता रहा, मगर मैंने नोट किया कि वो मुझसे नज़रें नहीं मिला रहा। बस चेहरा एक तरफ करके साकिन मेरा काम देख रहा था। मुझे अजीब लगा कि आंखें हिल भी नहीं रही। खैर काम ख़त्म हुआ, मेरा शुक्रिया अदा किया, मगर तब भी नज़रें नहीं मिला रहा था। अगर शख्सियत वाकई ज़बरदस्त ना होती, न जाने क्या सोचता। कद भी खूब था। मुझे जेब से चाय के पैसे दिए, मगर साथ ही 5,000 दिया। 500 वाले नोट थे सब। मना भी किया मगर रखने को कहा मुझे। एक बात और कि उस शख्स ने कोई ऐसी खुशबू लगाई थी जो फ़िज़ा को महका रही थी। मैंने ऐसी खुशबू पहले ज़िंदगी में नहीं फ़ील की। मैंने पैसे जेब में डाले। वो पूछने लगा, तुम कहाँ जाओगे और कैसे? मैंने कहा, मेरी साइकिल है और मैं एयरपोर्ट के एरिया में जाऊँगा। कहने लगा, फ़लाँ मोहल्ले में। मैं एकदम हैरान हो गया, किसको कैसे मालूम? मैंने कहा, ठीक है आप भी जाएं, मैं भी दुकान बंद कर लूँ। मगर उसने इसरार किया कि आपको मैं उतार आता हूँ। जाने क्यों मैं न चाहते भी मान गया और साइकिल दुकान में ही खड़ी की, ताला लगाया और निकल आया।
میں نے نوٹ کیا کہ اس کی اب بھی نظریں میرے کام پر تھیں اور وہ مجھ سے نظریں چرا رہا تھا۔ مجھے کچھ مشکوک لگ رہا تھا۔ جب ہم پنڈی کے ایک علاقے میں پہنچے، گاڑی کی رفتار کم تھی۔ کہنے لگا، آپ اچھے آدمی ہو، میں آپ کو برسوں کا جانتا ہوں۔ میں چونک گیا، میرے ذہن میں طرح طرح کے خیال آنے لگے۔ میں نے پوچھا، کیسے جانتے ہو؟ اور کب سے؟ میرے محلے تک کا کیسے معلوم ہے تمہیں؟ کہنے لگا، آپ کے والد امام صاحب سے پڑھا ہوں، وہ میں گھر تک جانتے ہیں۔ میرا نام سمامہ ہے، امام صاحب کو سلام دینا۔ میں نے ایک دم بات کاٹتے ہوئے ڈر اور حیرانگی سے کہا، مگر میں نے آپ کو کبھی نہیں دیکھا۔ کہنے لگے، امام صاحب گھر آتے تھے پڑھانے۔ خیر میری سوچیں ایک جگہ رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اتنے میں گھر آ گیا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے سمامہ کو کھانا چائے۔ کہنے لگا، کافی دن ہوئے، ملاقات نہیں ہوئی امام صاحب سے۔ یہ تمام گفتگو اس نے چہرہ ایک طرف رکھا۔ جب میں گاڑی سے نیچے اترنے لگا تو مجھے کہا، رکو۔ مجھے کچھ سفید کپڑے، یعنی 2 جوڑوں کا کپڑا، ایک مٹھائی کا ڈبہ، ایک ڈبیا عطر کی دی اور ایک انگوٹھی کے امام صاحب کو پہنچا دینا۔ یہ سامان دیتے ہی وہ گاڑی لے کر جلدی سے چلا گیا اور میں حیرت اور حیرانگی اسے دیکھتا رہا جب تک وہ آنکھوں سے اوجھل نہ ہوا۔ خیر جلدی سے گیٹ بجایا، میری بیوی نے کھولا، میں اندر آیا، بیوی کے پوچھنے پہ بتایا سب ماجرا اور تحفہ۔ وہ بھی حیران ہوئی، مجھے حوصلہ دیا کہ بھول جاؤ۔ خیر کچھ ہی دیر میں نیند کی وادیوں میں کھو گیا۔ صبح ابا جی امام صاحب نے جگایا، او پتر، اوئے اختر، جاگ، نماز کی تیاری کر۔ ساتھ ہی مسجد جڑی تھی۔ میں جاگا، نماز فجر کی تیاری کی۔ جب فری ہو کے آیا، آدھے گھنٹے بعد امام صاحب آ گئے۔ میں ان کو رات ملنے والے اجنبی شخص سے ملے تحائف دیے۔ جب انہوں نے پوچھا تو میں نے سب واقعہ بیان کیا۔ انگوٹھی، مٹھائی دیکھ کر امام صاحب سکتے میں آ گئے، اس قدر خاموش۔ کہنے لگے، سمامہ کہاں ہے؟ میں نے بس کیا کہنا تھا، بس حیران ہو گیا۔ ابا جی کو اب معلوم ہے۔ خیر میں نے پوچھا، یہ کیا ماجرا ہے؟ آپ نے اس کو پڑھایا؟ پہلے ٹالنے لگے مگر میرے بار بار اصرار پہ کہنے لگے، ایک راز رہے گا، اختر وعدہ کر، میرے جیتے جو تو کسی سے اس راز کا ذکر نہیں کرے گا۔ میں نے حیرانگی کے ساتھ کہا، جی ابا جی، وعدہ کرتا ہوں۔ کہنے لگے، سمامہ انسان نہیں ہے، اس کا خاندان، میرے والد تمہارے دادا کے 7 زمانے سے ہیں، اس کی عمر بہت زیادہ ہے، میں بھی بچپن سے اس کو جانتا ہوں، میں نے اس کو درس و تدریس بھی کی، اس کے گھر بھی گیا، میرے والد بھی امام صاحب تھے، مسجد میں نماز پڑھاتے تھے۔ اس کی خبر ابا کو تھی۔ پھر دعا، سلام، تعلقات، علم کا سلسلہ شروع ہوا۔ ابا کے جانے کے بعد آج تک مجھ سے بھی تعلق ہے۔ بس یہی بتا سکتا ہوں کہ سمامہ کے بارے میں میری جرت نہیں ہوئی اس سے آگے سننے کی، پوچھنے کی۔ اب سمجھ آیا کہ کیا ماجرا تھا، نظروں کا چھپانا۔ ہم نے وہ مٹھائی کھائی، ایسا ذائقہ، ایسی مٹھائی دیکھی تک نہ تھی۔ وہ خوشبو آج 2024 میں بھی میرے پاس ہے، اور وہ خوبصورت لال نگینے والی انگوٹھی میری انگلی میں اب تک ہے۔ وہ نوٹ بھی اسی طرح میرے پاس ہیں، مگر اگلے 3-4 دن میں بستر پر رہا۔ یہ واقعہ میرے لیے عجوبہ تھا، اور سمامہ انسان نہیں تھا، مگر وہ سب منظر اب تک مجھے نہیں بھولا۔ اگر یہ بات امام صاحب نہ بتاتے یا تصدیق نہ کرتے، شاید میں نہ مانتا کبھی بھی۔ اس کے بعد کبھی بھی وہ چہرہ میں نے نہیں دیکھا۔